जाने मिल्लत इस्लामिया, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का इरशाद है कि ये वो कुछ लोग हैं जिन्होंने अल्लाह से जो कुछ कहा था उसको सच कर दिखाया। तो उनमें से बाद लोग वो हैं जिन्होंने अपने अल्लाह से किए हुए वादे को पूरा कर दिया, और बाद वो हैं जो इंतज़ार कर रहे हैं कि मौका मैसर होगा तो अल्लाह से किया हुआ वादा पूरा कर देंगे, और वो ज़रा भी अपने इरादे और वादे में तब्दीली नहीं करेंगे। सहाबा किराम रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमाइन के ताल्लुक से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने सूरह अहज़ाब की इन आयतों में तारीफ की है कि वो सहाबा किराम जिन्होंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा और देखकर आपके ऊपर ईमान लाए, आपकी रिसालत का इकरार किया, और पहले जैसी भी जिंदगी रही हो सहाबा किराम की, जब से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत का इकरार किया, जब से उन्होंने हुजूर अलैहि सलातो व सलाम की गुलामी का दावा किया, और जब से अल्लाह को अपना रब मान लिया, तो उनकी जिंदगी बिल्कुल चेंज हो गई, बिल्कुल बदल गई। पहले अगर कोई वादा वो करते थे तो उनके लिए पूरा करना जरूरी नहीं था, लेकिन अब जो वादा वो करते हैं वो अपने लिए पूरा करना जरूरी समझते हैं। पहले कोई इरादा मुकम्मल करना उनके लिए जरूरी नहीं था, लेकिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुलामी इख्तियार कर लेने के बाद अब कोई वादे की मुखालफत नहीं थी। पहले कोई चीज कहते थे और बदल देते थे, लेकिन अल्लाह को हाजिर और नाजिर जान लेने के बाद कि अल्लाह देखता है और हर चीज को देखता है, अंधेरे उजाले उसके लिए बराबर हैं, रात और दिन उसके लिए बराबर हैं, तन्हाई और मजलिस उसके लिए बराबर हैं, खलवत और जलवत अल्लाह ताला के लिए बराबर हैं, बंद कमरा, खुला मैदान, पब्लिक के सामने, इंफरादी तौर पर जैसे भी वो होते हैं, उनको इस बात का यकीन होता कि अल्लाह हमारा देख रहा है। इन सब के बाद उनकी सिफत ये बन गई कि हर जगह हर मोड़ पर कामयाब नजर आते। अगर हम कामयाबी चाहते हैं तो उनकी जिंदगी को हमें पढ़ना होगा, और पढ़ने के साथ साथ उनकी जिंदगी पर अमल करना होगा। सहाबी रसूल हैं हजरत अम्र बिन जमूह रजी अल्लाह अन्हु। मदीने तक इस्लाम फैल चुका है, मक्का में लोग सताए जा चुके हैं, हुजूर अलैहि सलातो व सलाम को परेशान किया जा चुका है। अब मदीने में सुकून का माहौल है, और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत का इकरार किया जा रहा है। सब कोई आपके चेहरे अनवर को देखकर समझ जाता है, यकीन कर लेता है कि ये किसी झूठे का चेहरा नहीं है। हर कोई आपकी रिसालत का इकरार करके दीन इस्लाम के लिए मुफीद बनना चाहता है, अपने माजी में हुए गुजरे हुए दिनों की तलाफी करना चाहता है। उन्हीं में से एक सहाबी रसूल हजरत अम्र बिन जमूह हैं। उम्र 60 साल हो चुकी है, और अभी तक उन तक दाइए रसूल हजरत मुसअब बिन उमैर, जो मक्के से पहले मदीने में आ गए थे और मदीने में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दीन को फैला रहे थे, आपकी शरीयत को लोगों को बता रहे थे, लेकिन ये अपने खास देवता जिसका नाम मनात था उसके इतने बड़े पुजारी थे कि वो किसी की बात सुनना नहीं चाहते थे। इनकी बीवी इस्लाम कबूल कर चुकी है, इनके 3 बच्चे इस्लाम कबूल कर चुके हैं, लेकिन ये अभी तक इस्लाम से मुशर्रफ नहीं हुई और अपने देवता की पूजा में लगे हुए हैं। इनके बेटे चाहते हैं कि मेरे बाबा इस्लाम कबूल कर लें, इनकी अहलिया चाहती है कि मेरे शौहर नामदार इस्लाम कबूल कर लें, लेकिन वो अपने बुत के आगे झुकने से बाज नहीं आ रहे थे। अरब में एक रिवाज था कि बुत के पीछे
کوئی خاتون کو کھڑا کیا جاتا, کوئی بری عورت, معمر شخص, کوئی عمر رسیدہ خصوصاً خاتون کو کھڑا کیا جاتا. اور جب کوئی بت سے بات کرتا تھا تو اس کو یقین ہوتا تھا کہ وہ بت جو ہے اس عورت کے دل میں بات ڈالتا ہے. جب گھر والوں کے کہنے پر اسلام کے تعلق سے, اسلام لانے کے تعلق سے انہوں نے غور و فکر شروع کیا تو کہا کہ اس وقت تک اسلام قبول نہیں کروں گا جب تک کہ اپنے بت سے مشورہ نہ کروں. اور یہ سلسلہ تھا کہ بت کے پیچھے ایک خاتون کو, ایک عورت کو, بری عورت کو رکھ دیا جاتا تھا, اور ایک یقین تھا ان کو, ایک عقیدہ تھا ان کا کہ ہماری یہ دیوتا ان کے دل میں جو بات ڈالیں گے وہ سچ ہوگا. تو ایسا نہ ہوا. اس نے دیوتا سے اپنے مشورہ کیا کہ اسلام قبول کروں کہ نہ کروں. اس طرف سے کوئی جواب نہیں آیا, لیکن یہ انتظار میں رہے. ادھر جو تینوں صاحبزادگان جو اسلام قبول کر چکے تھے اور ان کی اہلیہ اس بات کے خواہش مند تھے کہ اسلام قبول کر لیتے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت پر عمل کر لیتے, تو انہوں نے رات میں کیا کیا کہ بت کو اٹھا کر کسی گڑھے میں پھینک دی. پھر یہ صبح اٹھے تو اپنے بت کو تلاش کر رہے تھے کہ کہاں ہے میرا دیوتا. دیکھا کہ ایک گڑھے میں پڑا ہوا. پھر جو ہے اس کو صاف واف کر کے خوشبو وغیرہ لگا کر اپنی جگہ پر لے آئے اور کہا کہ پتہ نہیں آپ کو کون نقصان پہنچانا چاہتا ہے, اگر میں ان کو جان لوں جو آپ کو نقصان پہنچانا چاہتا ہے تو سب کا سر تن سے جدا کر. اگلی رات آئی, پھر بیٹوں نے وہی حرکت کی. یہ سکھلانا تھا کہ دیکھیے بت کے اندر کوئی حیثیت نہیں, اس بت کے اندر کوئی پاور نہیں, کوئی طاقت نہیں, طاقت اللہ کی, اللہ کے پاس. دوسرے دن کیا کیا کہ اس بت کو گڑھے میں پھینکا, ساتھ میں کتا بھی باندھ دیا مرا ہوا. اور یہ صاحب پھر حسب معمول اپنے بت کو تلاش کرنے کے لیے گئے تو دیکھا کہ وہ بت ایک مرے ہوئے کتے کے ساتھ پڑا ہوا. ساتھ ہی انہوں نے پچھلی حرکت کو دیکھ کر بت کے گلے میں تلوار باندھ دیا تھا کہ میرے دیوتا آپ کو جو بھی نقصان پہنچائے گا آپ اس سے سمجھ لیجیے گا, آپ خود اپنی حفاظت کر لیجیے گا, ہم تو سو جاتے ہیں, ہم تو انسان ہیں, آپ تو دیوتا ہے, آپ سوتے نہیں ہوں گے, آپ کے گردن میں ہم ایک تلوار لٹکا دیتے ہیں. تو ایسا ہی کیا تھا, لیکن اس کے باوجود وہ تو بت ٹھہرا, اس کے اندر کوئی حیثیت نہیں, اس کے اندر کوئی طاقت نہیں. تو کہا کہ ایسے دیوتے کو میں نہیں پوجوں گا جو اپنی حفاظت نہ کر سکے, تو میری کیا وہ حفاظت کریں گے. بہرحال تو وہ جیسے ہی پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا کلمہ انہوں نے باواز بلند پڑھا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت کو مانا, فوراً جو ہے ایک دم سے زندگی چینج ہوئی. اب ہر وقت اس بات کی کوشش کہ 60 سال عمر ہو چکی تھی اور اس سے پہلے جو زندگی گزری ہے اس میں دین کا کوئی کام نہیں کیا, اسلام کو کوئی فائدہ نہیں پہنچایا. حضور کی شریعت کے لیے کتنے لوگوں نے اپنی جان کی بازی لگا دی, مکے میں کتنے لوگ ستائے گئے اس دین کے لیے, اور کتنے لوگوں نے اپنا گھر بار تک چھوڑا. ہم نے اس دین کے لیے کیا کیا, ہم کتنا مفید بنے. تو وہ اپنی افادیت کے لیے, اپنے دین کو فائدہ پہنچانے کے لیے لگ گئے. پھر اب ہر وقت ان کو یہ فکر ہے کہ آخری کوشش دین کے لیے اپنی جان کے نذرانے کو پیش کر دینا. وہ معذور تھے, وہ پیر سے ایک پیر صحیح تھا, حضرت عمرو بن جموح کا ایک پیر سے تھوڑا سا لنگ تھے, لیکن اللہ نے حکم اتارا تھا جہاد میں جانے والوں کے لیے کہ ایسے لوگ جو تھوڑا معذور ہیں ان کو جہاد میں نہیں جانا, لیکن دل میں شوق کہ دین کی خدمت کرنا ہے, دین کے لیے دین کو فائدہ پہنچانا ہے. اب زندگی پتہ نہیں کتنی رہے گی, اور پچھلی زندگی تو اچھی نہیں رہی, اب جو زندگی بچی ہے اس میں اپنے دین کو, اپنے رسول کو خوش کرنا ہے, اپنے اللہ کو خوش کرنا ہے. باوجود اس کے کہ وہ معذور تھے, جہاد میں شریک نہ ہوتے تو گناہگار نہیں ہوتے, پھر بھی انہوں نے جہاد میں شرکت کی. اور جنگ احد, غزوہ احد میں جب کافروں نے غلبہ حاصل کر لیا مسلمانوں پر, پہلے مسلمان غالب ہوئے, پھر کسی وجہ سے مسلمان مغلوب ہو گئے اور کافر غالب ہو گئے, تو یہ وہ آدمی, وہ شخص, وہ ہستی جو پیر سے معذور تھے,
बिखरे हुए शेर की तरह आगे बढ़ते और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिफाजत करते हुए अपनी जान के नजराने को पेश कर। आखिरी तमन्ना यही होती थी उनकी, इस्लाम कबूल कर लेने के बाद, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरीयत को मान लेने के बाद आखिरी तमन्ना यही होती थी कि अल्लाह मान ले ले, अल्लाह जान ले ले, अल्लाह कुछ भी हमसे ले ले, लेकिन इस दीन को फायदा पहुंचाने का काम ले ले। हर किसी के दिल में यही तमन्ना। हमारा आपका मामला ये होता है कि दीन उसी वक्त तक हम लोग कबूल करते हैं जब तक हमारी कोई ख्वाहिश से ना टकराए। जहां दीन और ख्वाहिश का हमारा टकराव हुआ, मसलन शादी में खाना, बैठ के खाना, ये दीन है, और बफेलो सिस्टम वो दीन नहीं है। क्योंकि ख्वाहिश हमारी वही है, लोग वही पसंद करते हैं, तो यहां पर दीन हमारी ख्वाहिश के काबे हो जाता है। जबकि हुजूर पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम का इरशाद है कि कामिल मोमिन कोई उस वक्त तक नहीं हो सकता है जब तक कि वो उसका मेरा दीन उसकी ख्वाहिश के आगे ना हो जाए, मेरा दीन पहले हो, उसकी ख्वाहिश बाद में हो। ये तो एक छोटी सी मिसाल दी गई। कितने ऐसे मामलात हमारे सामने हैं, लेन देन के मामलात और बहुत सारे अखलाक और बोलचाल के मामलात और किरदार के मामलात ऐसे हैं कि उसी वक्त तक मामला अच्छा रहता है जब तक हमारी ख्वाहिश से टकराव ना हो। जहां हमारी ख्वाहिश और दीन में टकराव होता है वहां दीन को पीछे कर दिया जाता है, ख्वाहिश को आगे कर दिया जाता है। सहाबा किराम जो कामयाब हुए उनके अंदर ये बात थी कि एक बार जब इस्लाम कबूल कर लिया, एक बार रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इकरार कर लिया, तो फिर दीन ही आगे रहेगा। न बेटा, न माल, न औलाद, न शजर, न हजर, न दरख्त और न किसी तरह के असबाब, दीन ही आगे रहेगा। इसीलिए वो कामयाब होते चले गए और हम पीछे हो रहे हैं। हम शरीयत को बाद में और अपनी ख्वाहिश को, तबीयत को पहले रख रहे हैं। अगर हम चाहते हैं कि हम भी गालिब होते चले जाएं, हम फातेह होते चले जाएं, हम इज्जत के साथ और सर बुलंद करके जिंदगी गुजारें, तो हमें भी शरीयत को आगे और ख्वाहिश को और तबीयत को पीछे रखना होगा। अल्लाह ताला हम अमल की तौफीक नसीब फरमाए। वाक़ई दावा अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।